آج کا عظیم الشان پروگرام مرکز اہل سنت انوار العلوم ملتان کے اندر وفات پذیر اللہ پاک فضل والے کا اہتمام قبول فرمائے آمین۔ امیر اہل سنت قائد جماعت اہل سنت دیگر گوشہ غزالی زمان پیر طریقت عالم شریعت حضرت قبلہ صاحبزادہ پیر سید قدرت سید حاجی صاحب آپ تشریف فرمائے صدارت فرمائے اللہ پاک اپنی رحیمی کے کریمی صدقہ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ آپ دی عمر اندر علم اندر فیضان اندر دین کی خدمت اندر صحت اندر اللہ تعالیٰ دیر برکت عطا فرمائے اور آپ کا سایہ تابع اہل سنت و جماعت کے قائم اور دائم۔ شیخ الحدیث و تفسیر صاحب والا شان عالی مقام پیر طریقت عالم شریعت حضرت صاحبزادہ پیر سید محمد ارشد سید قادری صاحب آپ تشریف فرما لیں۔ آپ کا فیضان دور دور تک دنیا فیض حاصل کر رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ
मज़ीद बरकत अता फरमाए। दीगर उलमाए अहले सुन्नत मशाइख अहले सुन्नत खुसूसन मेरे अजीम भाई फ़ख्र अहले सुन्नत खतीब पाकिस्तान हज़रत अल्लामा हाफ़िज़ फ़रूक अहमद साहब सईदी तशरीफ़ फरमाए। सारे मेरे वास्ते मुहतरम हो, मगर हर एक के नाम को वापस करना जरूर लेना। मैनू टेलीफोन से हुक्म किया गया है कि मेरा मौजूद है आला हज़रत अज़ीमुल बरकत मुजद्दिद दीन व मिल्लत मौलाना अश-शाम बरदा बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह का जिक्र सुभान अल्लाह। मैं कोशिश करनी है कि माए नाम एक कसीर तादाद उलमाए हक च बह के तकरीर कर लगा। मैं समझना अनवारुल-उलूम के मुदर्रिसीन ने, उलमा ने, इब्न शादी ने मेरी हौसला अफजाई वास्ते मैंने बुलाया गया है। जिन्हें मदरसे का मूँह नहीं देखा, पढ़िया पुढ़िया भी कोई नहीं, आंदा जाता भी कोई नहीं, तो उन्होंने बंदा आखे तू अनवारुल-उलूम जाके तकरीर करनी है कि मैं समझना मेरी ज़रूरत नहीं, ये मेरी खुशनसीबी है। एक वायदा जिथे कसीर तादाद नाल मुदर्रिस मौजूद ने, सीनियर तालिब इल्म ने, मैं तो तालिब इल्म भी नहीं रहा। बहरहाल कोशिश करांगा अल्लाह पाक ने अपनी रहीमी ते करीमी दा सदका जिन्नी तौफीक अता फरमाई कुछ बयान करने की कोशिश करांगा। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक करम फरमाएगा, कुछ तौफीक अता फरमाएगा अपने महबूब से। आला हज़रत अज़ीमुल बरकत मुजद्दिद दीन व मिल्लत मौलाना अश-शाम रज़ा बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह, एक तो मैं गल सुना देना, खैर तुसी भी खुरे मुस्कुराओगे कि कैसा खतीब है, की गल्लां करदा पिया। हर तकरीर ते कोई तैयारी करके तकरीर करनी चाहिए ना, पढ़ के। मैनू यकीन करो मैं अजे तक कोई किताब भी नहीं खोली कि मैं इस मौजू ते जलसे करने ने की बयान करांगा। तो हुण सोचदा हाँ पिया कित्थों गल शुरू करां, क्योंकि ज़हन च घुंदा ते करदा ना, तो जिहड़ी गल ज़हन चाहिए मैं उत्थों शुरू कर देना कि आला हज़रत बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह जिन्ना को मैं पढ़िया है, जिन्ना को मैं बुजुर्गों की कोल बह के सुनिया है कि आप दे जिक्र करने वास्ते बेशुमार पहलू ने जिन्ना ते जिक्र किया जा सकता है। अगर तुसी आप दा इलम बयान करो तो वो केड़ा इलम है जिदे वास्ते आला हज़रत बरेलवी ने कलम नहीं चुकया? कोई इलम ऐसा नहीं जिदे वास्ते आला हज़रत बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह ने कलम नहीं चुकया। और जिथे कलम चुकया फिर हक अदा कर छड़िया। अलीगढ़ यूनिवर्सिटी दे प्रोफैसर किसी मसले ते परेशान होन ते लंदन दी टिकटां लईयां होन ते मुरीद आखे यार एक करी वेर मेरे पीर अहमद रज़ा कोल कदी जाओ ना, शायद तुहाडा मसला हल हो जाए। ये अलीगढ़ यूनिवर्सिटी दे प्रोफैसर जेड़ा मसला हल ना कर सके, आला हज़रत बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह ने चंद मिनटां दे अंदर वो मसला हल करके लिख के तहरीर फरमा दे छड़िया। आला हज़रत बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह ने
जे शरह हदीस की वारी आई है तो बिल्कुल हक है कि यार लोगों के बड़े नामवर मुहद्दिस, नामवर उलमा जदों अड़ते सन ते रात नू चोरी चोरी आला हज़रत बरेलवी रहमतुल्लाह दी बारगाह चाहते सन। ए आला हज़रत बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने आला हज़रत बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह वो शख्सियत है, मिर्ज़े कादियानी कज़्ज़ाब ने जदों ऐलान नबूवत फरमाया, सब तो पहला कुफर दा फतवा लाने वाला अहले सुन्नत व जमात दे मुफ्ती अब्दुल करीम साहब कसूर वाले ने। अजे किससे कलम नहीं चुकी तो आपने फतवा लाया मिर्जा काफर है, भी काफर ने। अजे किससे जबान नहीं खोली, किससे नहीं अजे कलम नहीं चुकी, यके बाद दीगरे 5 किताबां मिर्जे ते बरज़ई दे खिलाफ जड़ियां फौरन मार्केट च आईयां ने, उन्होंने लिखण वाले आला हज़रत बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने। बेशक आला हज़रत ने इस गल का तलक नहीं जो पहले फतवे की गल की है, ये मैं इस वास्ते कर लगा साढ़े बजुर्गों का किरदार एक ना हो लैन लगा, वैसे तो बेशुमार ने अगर मैं ये मौजू बयान करना तो। सब तो पहली खत्म नबूवत कॉन्फ्रेंस जेड़ी कादियान दे अंदर मिर्जे दे बूहे अगे स्टेज ला के की गई, वो स्टेज लाने वाले मुफ्ती नवाबुद्दीन साहब रहमतुल्लाह अलैह सन। तो मैं सिर्फ आला हज़रत अज़ीमुल बरकत मुजद्दिद मिल्लत मौलाना अशम्द रज़ा बरेलवी रहमतुल्लाह की बात करना चाहना कि यार लोगों के शेखुल हदीस साहब दे बूहे थे, यार लोगों के मुहद्दिस साहब दी बूहे थे, अलीगढ़ यूनिवर्सिटी के प्रोफैसर ते आला हज़रत बरेलवी दे बूहे थे। तो रूहानी मकाम वे मेरे वास्ते बहुत बड़ी दलील है, मेरे वास्ते ये बहुत बड़ी दलील है, क्योंकि मैं आस्ताना आलिया शरकपुर शरीफ का मुरीद हाँ। सारे औलिया अल्लाह का एहतराम करना मेरा अकीदा है। मेरे आला हज़रत शेरे रबानी मियाँ शेरे मुहम्मद शरकपुरी रहमतुल्लाह अलैह आप हजूरी आदमी ने, जिन्ना दे मुरीद हजरत पीर सैयद मोहम्मद इस्माइल शाह साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह ने, करमा वाले शरीफ वाले, जिन्ना दे मुरीद हजरत पीर सैयद नूर हसन बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने, जिन्ना दे मुरीद बीरबल शरीफ वाले ने, गंग शरीफ वाले ने। ये उस पीर की बात है। आप फरमाते ने मैं जदों मौलाना अहमद रज़ा बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह दा जिक्र सुनिया ना, तो मैं भी गया कि आप किवें हदीस पढ़ाते ने, दौरा हदीस की कफियत हुंदी है। ते आला हज़रत शेरे रबानी रहमतुल्लाह को पूछा गया हजूर की नज़र आया है, ते आप फरमाते ने मैनू इंज लगा है जिवें मदीने वाला दसी जाता है ते अहमद रज़ा बयान करे आउंदा है कि सरकार दसी आउंदे ने, ते आला हज़रत बरेलवी मौलाना अहमद रज़ा बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह बयान करी आउंदे ने। इन्हें आला हज़रत बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह, आला हज़रत बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह ने उस दौर के अंदर मिर्ज़े कादियानी का फितना,
حضور دے گستاخاں دا فتنہ، ادھر کتاباں لکھیاں جاندیاں سن، کوئی وعد ہوندا سی خارجیاں دا، رافضیاں دا، ناسبیاں دا عروج سی۔ آلہ حضرت بریلوی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے جنہ اس وقت ہر ایک نال مقابلہ کر کے مذہب اسلام دین دا چنڈا بلند کیتا، مذہب حق علیہ سنت جماعت دا دفاع کیتا۔ وہ اللہ حضرت بریلوی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے، اللہ حضرت بریلوی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے سچے تے پکے عاشق تے غلام سن، جڑے خود ارشاد فرماندے ہیں میرا دل چیر کے دیکھو، ایک پاسے لا الہ الا اللہ لکھیا ہوئے گا، دوجے پاسے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اعلیٰ حضرت عظیم البرکت مجدد دین و ملت مولانا الشام درزا بریلوی رحمت اللہ علیہ جدوں خارجیاں نے حضور دی عظمت دا انکار کیتا، جدوں خارجیاں نے عظمت اہل بیت دا، شان اہل بیت دا انکار کیتا، اعلیٰ حضرت نے وہ قلم چکی اور شان اہل بیت بیان کیتی، پوری دنیا دے اس ویلے اس تو لگ کے ہن تو لگ تحریراں تے انہاں دی کتاباں پڑھ کے ویکھ لو، اج تک کوئی اینی شان اہل بیت اس زمانے اندر بیان کر ہی نہیں سکیا جویں اعلیٰ حضرت بریلوی رحمت اللہ علیہ نے کہتی ہے۔ اعلیٰ حضرت بریلوی رحمت اللہ علیہ دا پہلا خاندان ویکھو، آپ دا نام ہے احمد رضا۔ اے جڑا رضا ہے نا، اے حضرت مولا علی رضا علیہ السلام نے نسبت ہے۔ علی رضا ایم اہل بیت اندر ایک نام ہے، یہ انہوں نے نسبت ہے۔ آپ دے درنگا دا نام ہے نقی علی، امام نقی علیہ السلام نے نسبت ہے، اور مولا علی علیہ السلام نسبت ہے، نقی علی۔ اگے بزرگاں دے نام ویکھو تے تقی علی، پھر ویکھو آ کاظمی صاحبان دا سٹیج ہے، کاظم علی، حضرت موسیٰ کاظم علیہ السلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے نسبت ہے۔ اعلیٰ حضرت بریلوی رحمت اللہ علیہ اللہ نے بیٹی دیتی، او دا نام رکھیا کنیز الحسن۔ اللہ تعالیٰ نے اعلیٰ حضرت بریلوی رحمت اللہ علیہ دوسری بیٹی دیتی، او دا نام رکھیا کنیز الحسنین، کنیز الحسین۔ تیسری بیٹی دا نام رکھیا کنیز الحسنین۔ اے جے اعلیٰ حضرت بریلوی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ۔ فائدے اکی فائدے ناد علی دے لکھن والا اعلیٰ حضرت عظیم البرکت مجدد دین و ملت مولانا الشام درزا بریلوی رحمت اللہ علیہ، جیڑا آندہ میں نہ پنجاں دے بوئے تے بیٹھا وہاں، جو منگنا وہاں ایتھوں ہی لب جانتا ہے۔ عشق و محبت، عشق و محبت۔ میری ایک گل سنو، مینوں بڑا پتا جے بلاؤن دا، بندیاں نوں بلوئی دا کیویں میں احترام کرنا پہ حضرت دا یہ مینوں پتہ ہے، مولویاں کول اخوانا مسئلہ کشمیر نال وی اوکھا کام ہے،
ਪਰ ਮੈਂ ਖਵਾਲੇ ਹੀ ਨਾ ਹੁੰਨਾ। ਪਰ ਇੱਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਂਦਾ ਕੁਜਰੀ ਮੈਂ ਇਹਤਰਾਮ ਕਰਨ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡਾ ਇਹ ਹੀ ਚੀਜ਼ ਤੁਹਾਡੀ ਨੁਕਸਾਨ ਕਰ ਰਹੀ ਜੇ ਕਿ ਅੰਦਰੋਂ ਹੋਰ ਹੋ ਬਾਹਰੋਂ ਹੋਰ ਹੋ। ਕਰੋ ਗੁੱਸਾ, ਇਹ ਹੀ ਚੀਜ਼ ਨੁਕਸਾਨ ਦੇਵੇ। ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਰੇ ਪਤਾ ਕਿਉਂ ਵੇ ਵੱਜਦੇ ਨੇ? ਇਹ ਅੰਦਰੋਂ ਵੀ ਉਹ ਸਨ ਤੇ ਬਾਹਰੋਂ ਵੀ ਉਹ ਹੀ ਸਨ। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे तहकीक, नारे हैदरी, नारे गौसिया। इश्को मोहब्बत, इश्को मोहब्बत, बोलो इश्को मोहब्बत, इश्को मोहब्बत। ਇੰਨਾ ਖਰਚ ਕਰਕੇ ਬੈਠੇ ਇੰਜੋ ਜਿਵੇਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਮਾਨਤ ਰੱਖ ਗਿਆ। ਬੋਲੋਗੇ ਤੇ ਰੌਣਕ ਬਣੇਗੀ, ਜ਼ੌਕ ਬਣੇਗਾ, ਤੇ ਨਾ ਵੀ ਬੋਲੋ ਤਕਰੀਰ ਤੇ ਮੈਂ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਉਂਝ ਇੰਜ ਹੈਰਾਨ ਹੋ ਕੇ ਬਹਿਣ ਲੱਗਾ ਮੋਬਾਈਲ ਤੇ ਫੋਟੋ ਲਓ, ਬੁਰਾ ਪਿਆ ਲੱਗਣਾ ਹੈ। खुश होके सुभान अल्लाह आखेगा तो सोहना लगेगा। आख भला सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और ना भी आखोगे तो फिर की होएगा। 21 फायदे नादे अली दे आला हज़रत बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह लिखे ने, जिदे आखिरी लेवल पता की ने बे वलायत का या इली, या इली, या इली, हाथ चुक के मौला अली दा ना लेना हजूर दी सुन्नत है और अली दा जिक्र करना इबादत है। जिदा दिल करदा 5 बारी मेरे नाल आखो या अली। मैं चुप कीता भला किन्ना कुछ और लादे हो बे या अली, या अली, या या अली। मुश्किल कुशा शेरे खुदा ए जी आला हज़रत बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह। मैं सारिਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਲੋਕਾਂ ਤੇ ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਮੰਨਿਆ ਜਿੰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਕਦੀ ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਦਾ ਅਕੀਦਾ ਖੁੱਲ ਕੇ ਬਿਆਨ ਕਰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ, ਤੁਹਾਡੀ ਕਫੀਅਤ ਨਾ ਹੁੰਦੀ। ਤੁਸੀਂ ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਦਾ ਅਕੀਦਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਪਿਆ, ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਮੈਂ 10-12 ਸਾਲਾਂ ਦੀ ਦੌਰ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਪਿਆ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਕੌਣ ਹੈ। नारा सुनिया जाए इश्को मोहब्बत, इश्को मोहब्बत, आला हज़रत, आला हज़रत, आला हज़रत का अकीदा भी तो पढ़ो ना। कदी शजरिया गौर किया जाए, या इलाही करम फरमा मुस्तफ़ा के वास्ते, या रसूल अल्लाह करम कीजियो खुदा के वास्ते, मुश्किलें अल हो शाहे मुश्किल कुशा के वास्ते, करबलाएं रद शहीदे करबला के वास्ते। बल्कि पढ़ पूरा शजरा, हजरत सज्जाद के वास्ते, हजरत बाकर के वास्ते, हजरत मूसा काजम के वास्ते, अली रजा के वास्ते, जावर सादक के वास्ते, अमीर हमजा के वास्ते। अल्लाह सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। है आला हज़रत बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह। मेरे आला हज़रत अज़ीम अल बरकत मुजद्दिद दीन व मिल्लत इमाम मौलाना अशाम रज़ा बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते ने, पारा है सूफ ऊंचा है कुदस। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जिदा ते आला हज़रत नाल ठिडो तलखे ते सजदों ने भी दिलों मंदा हो सुभान अल्लाह दे रहो। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जेड़े अंदरों सजदा नु मंदे हो ना, इधरों आ कई कुश्तियां करांदे ने। पै मौलवी अफजल ने कि सैयद अफजल ने, तेनू लोड़ केड़ी पै गई इस मसले दी? अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। ये केड़ी ज़रूरियात दीन है कि उलमा अफजल ने कि सैयद अफजल ने? मैनू तो इन्ना पता है उलमाए हक भी शान वाले ने ते सही उल अकीदा सैयद भी शान वाले ने। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। उलमाए हक भी बोलो, उलमाए हक भी बद अकीदा उलमा नहीं।
بد عقیدہ عالم شان والا نہیں ہوندا، خارجی ہوئے شان والا نہیں، رافضی ہوئے شان والا نہیں، ناسبی ہوئے شان والا نہیں، شان والا عالم ہوئے جدا تعلق مذہب حق اہل سنت و جماعت دے نال ہے۔ اسی طرح سادات شان والے نے، اہل بیت شان والے نے، پر کیڑے سید جیڑے صدیق اکبر دے گستاخ نہیں، عمر فاروق دے گستاخ نہیں، عثمان غنی دے گستاخ نہیں، مولا علی دے گستاخ نہیں، حضرت حسن حسین دے گستاخ نہیں، حضرت امیر معاویہ دے گستاخ نہیں، کسے صحابی دے گستاخ نہیں۔ جیڑا سید حضرت ابو بکر عمر فاروق ازواج رسول دا گستاخ ہوئے او دی کوئی تعظیم نہیں، کوئی تعظیم نہیں، کوئی تعظیم نہیں، کوئی عزت نہیں۔ عزت ہو دی ہے جیڑا مدینے والے دے سچا غلام بن کے رہے گا۔ سبحان اللہ سبحان اہو اللہ جے سید بھی میں شاہ صدیقہ دی جتی تو وارے ہے، صدیق اکبر دی اور انہاں نو سرکار بھی قبول نہیں کرنا۔ خودی وجہ جے نبی دا پتر ہوئے انہوں قبول کو نہیں کردہ، جے صحابی دا پتر ہوئے کہ انہوں بھی قبول کو نہیں کردہ۔ کام او دا بڑھنا ہے جڑا حضور دی ہر نسبت دا احترام کردہ ہوئے گا۔ بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ۔ والدین مصطفیٰ سبحان اللہ، آخر سبحان اللہ۔ والدین مصطفیٰ، ازواج مصطفیٰ، اصحاب مصطفیٰ، اولاد مصطفیٰ، آل مصطفیٰ، یہ تے بڑیاں شانہ والے نے۔ سانو تے اللہ حضرت بریلوی یہ دسیا ہے کہ حرم کی زمین اور قدم رکھ کے چلنا، حرم کی زمین اور قدم رکھ کے چلنا، ارے سر کا موقع ہے وہ جانے والے۔ بلکہ میرے اللہ حضرت عظیم البرکت مجدد دین و ملت امام مولانا الشام درزا بریلوی رحمت اللہ علیہ فرما دینے اندھا پنجابی مفہوم سمجھا جے لتران تو بچنائی کیا پٹواری دا پتر نہ مار ہمیں انہیں نمبر ہو دینے، انہیں نمبر ہو دینے، تو کونے ننو لین والا، تو کونے تیری وصیت کی ہے، او جے لتران تو بچنائی تے ایتھے ڈگا رہو کہ وہ دو ہاتھ چرے والی آ، ہاں مین دیاں کنڈلاں والی آ، میری تیسیت ہے وے تجھ سے در سے سگ سے ہے نسبت، مجھ کو واہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ۔ سونیا تجھ سے در سے سگ میں تے انج اشارہ کر کے مدینہ طیبہ جا کے اشارہ کر کے اناواں کوئی اور اوقات نہیں میری مدنی تجھ سے در سے سگ سے ہے نسبت، مجھ کو میری گردن میں بھی ہے دور کا ڈورا تیرا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ جی اللہ حضرت بریلوی رحمت اللہ علیہ علماء نے اہل بیت کی عزت کی تھی ہے۔ اللہ حضرت عظیم البرکت مجدد دین و ملت مولانا شام درزا بریلوی رحمت اللہ علیہ مشرق طلع کے مغرب تک، شمال طلع کے جنوب تک سادات اللہ حضرت دے نعرے مار دینے پہ، اللہ حضرت دے نام دا احترام کر دینے پہ، اے ملتان شریف سادات دا سٹیج ہے، میں بیان کرنے والا خود سیداں عقیدت رکھنے ہاں اللہ حضرت بریلوی رحمت اللہ علیہ نال احترام کرنے ہاں، محبت کرنے ہاں، ختم شریف دعانے ہاں،
پر आला हज़रत की कीता है अनपढ़ सैयद नू पालकी ते चुक के मोढ़ा आप दे के लै गए अनपढ़ सैयद नू जिहड़ा आलिम हाफज कारी नहीं सी मजदूर सी कि आप रोन लग पे ये क्या हो गया चार बंदे मुरीद होण ते बंदे दा दिमाग खराब हो जाता है ते बाजार दे अंदर जिथे हज़ारां मुरीद ते शागिर्द खलोते होण ते वक़्त दा मुजद्दद रोंदा होवे ते हाथ जोड़ के आंदा होवे शाह जी अब मुझे तस्कीन तब मिलेगी पालकी में आप बैठेंगे और कांधा आमद रजा देगा उन्हां सईदां दा एहतराम कीता सैयद उन्हां दा करदे ने असी तो यही वेख्या ते पढ़िया भी यही है हजरत मुहस्सी आज़म पाकिस्तान रहमतुल्लाह अलैह मौलाना सरदार अहमद साहब सैयद शागिर्द ने जुत्ती नूं हथ ला लिया तो रोन लग पे मौलाना ये क्या हो गया नस्ले रसूल ने मेरे जूता पकड़ लिया अब ले जाओ सरदार अहमद ये जूता नहीं पहनेगा जिसको सैयद के हाथ लग चुके हैं ते उत्थे जाके वेख किन्ने कुछ सैयद एहतराम करते हैं मुहस्सी आज़म पाकिस्तान रहमतुल्लाह अलैह दे मेज़ारे पुरनवार दा शेखुल इस्लाम ख्वाजा कमरुद्दीन सियालवी रहमतुल्लाह ताला अलैह जिन्हां दे इलम च भी शक कोई नहीं जिन्हां दी रूहानियत भी शक कोई नहीं ताजदारे गोलड़ा पीर मेल अली शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह सियाल शरीफ दे मुरीद ने अमीर हिजबुल्लाह आस्तान आलिया जलालपुर शरीफ पीर सैयद हैदर हुसैन शाह साहब सियाल शरीफ दे मुरीद ने शेखुल हदीस मौलाना सईद मुरातब अली शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह सियाल शरीफ दे मुरीद ने हजरत पीर सैयद खिदर हुसैन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह इत्थों दे सैकड़े सदात दे घर सियाल शरीफ दे मुरीद ने मैं अपनी अखी वेख्या ते शेखुल इस्लाम ख्वाजा कमरुद्दीन सियालवी रहमतुल्लाह अलैह के कीता ऐना कोई सैयद लभा है ना मेरे सामने ओदा नाम कंबर हुसैन सी जनाब इनू मुरीद कर लो ते वक़्त दे शेखुल इस्लाम ख्वाजा कमरुद्दीन सियालवी ने वो सैयद दे पैर फड़ ले मौलवी कुश्ती करांदे ने पै मौलवी ते सईदां दी दीन की खिदमत है एक जरूरियात दीन शुरू हो गई है अल्लाह तो मन्ने इंज अल्लाह तो मनी दा हजरत बेशुमार ऐसिया दलील ने मेरे को मुफ्ती मोहम्मद अमीन साहब रहमतुल्लाह अलैह में वेख्या जिवें मुहस्सी आज़म ने एहतराम किया उवें वो करते रहे दोहरा हिस्सा दिंदे रहे सदात नूं उलमाए हक भी शान वाले ने बोलो उलमाए हक भी ते सारे सैयद भी जेड़ा आलिम खारजी रावदी नासबी है ओदी भी कोई शान नहीं जेड़ा सैयद हजरत अबू बकर उमरे फरूक उम्मुल मोमिनीन दा गुस्ताख है ओदी भी कोई तज़ीम नहीं ओदी भी कोई तज़ीम नहीं वो इज्जत मिलनी जो मदीने वाले का सच्चा गुलाम बन जाता है आला हज़रत बरेलवी रहमतुल्लाह इज्जत इस वास्ते मिली है मैं एक शेर पढ़िया सी एक मिसरा आला हज़रत अज़ीमुल बरकत मुजद्दिद मिल्लत इमाम मौलाना अशाम दरजा बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते ने सुनिए जरा हुण ते उलमा नारे मारते ने आपदा कीदा बयान नहीं करते बल्कि कईयां नूं हुंदा ही कोई नहीं प्याला तो लिखने आखी है पता ही नहीं आला बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते ने पारा सूफ ऊंचा है
कुदस। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। 3 बारी पढ़ो, मैं तर्जमा करा। पढ़िया जो जिदा दिल करता, दूजे जिमें झूले लेंदी हो पे लई जाओ। अहले बैते नबूवत पे लाखों सलाम। अहले बैते नबूवत पे लाखों सलाम। इन बंद करो जी। अहले बैते नबूवत पे। अच्छा जी नहीं पढ़िया ना पढ़ो, जेड़े पढ़े ने 2 ही फिर पढ़ो। अहले बैते नबूवत पे, अहले बैते नबूवत पे। सुन अल्लाह दरदा कीदा की है। हम अल्लाह हजरत को मानते हैं। पहले वेखो जी अल्लाह दा क्या की है। कभी आला हजरत नूं मानो तो किसी सैयद ने बेदबी ना कर दो। पारा है सूफ। आला हजरत बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते ने अहले बैत दा हर फर्द एक एक फर्द एक एक नफूसे कुर्सिया इंजे जिमें कुरान दा सिपारा है। इंजे जिमें कुरान दा सिपारा है। आज आला हज़रत बरेलवी पारा हाय सूफ अहले बैत दा हर फर्द ए नफूसे कुर्सिया इंजे जिमें कुरान दा सिपारा है। एदा खलासा इंजे बोलो जिमें मैं आना मौला अली इंजे जिमें कुरान दा सिपारा है। इत्थे नहीं बोलना तुसा। अच्छा नहीं दिल करता ना बोलो, मैं तो बोलना ना पिया। मौला अली इंजे जिमें कुरान दा सिपारा है। सैयदा ज़हरा इंजे जिमें कुरान दा सिपारा है। मौला हसन इंजे जिमें कुरान दा सिपारा है। मौला हुसैन इंजे जिमें कुरान दा सिपारा है। पारा हाय सोफ अहले बैत दा हर फर्द इंजे जिमें कुरान दा सिपारा है। सुभान अल्लाह। ए जी अल्लाह हज़रत ताजदार बरेली रहमतुल्लाह कीदा। ए तू कागज थोड़ा दे आ। चलो अब मेरे देखो ए कागज है। इतनी पूरी सूरह इखलास नहीं इत्थे लिखे हुए सिर्फ कुल हुवल्लाहु आहद। सिर्फ इन्ना एक कागज का टुकड़ा मुल्तान शरीफ के बाजार अंदर इत्थे सड़क ते किते पिया होवे तुहानू दिस पवे मुसलमानां नू ते की करोगे? हाँ जी हाँ जी क्यों? हाँ हाँ कुरान दे लफ्ज ने कुरान दा जोज है। तो जो हुक्म कुल के लिए है ना वही जुज के लिए है। जो हुक्म कुल के लिए है ना ये वही जुज के लिए है। इनू ते चुक लिया ते चुम के उत्ते रख दिता। ये कुरान दा जुज है। मैं अर्ज करांगा फातिमा भी दा तो मिन्नी की दा जुज है। ये की दा जुज है? ये तो कुरान दा जोज है। तो सैयदा तैयबा ताहिरा सैयदा फातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह एक दा जोज है। ये तो कुरान दा जोज है। अलियो मिन्नी एक दा जोज है। लाहमो का लाहमी हसनो मिन्नी हुसैन मिन्नी। फरमाया लोगो नस्ल थोड़े पुत्र है। मेरी नस्ल मेरी फातिमा तो ज़हरा है। एक ही जोज है। पारा हाय सूफ एक ही जोज है। तेरे तुम्हारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
ختم نبوت دے تاجدار نے، یہ آخری اٹرم محل مکمل ہو چکی ہے۔ حضور تو بعد جیڑا بھی اعلان کرے گا میں نبی ہوں کافر ہے، جویں مرزا کافر ہے، مرزائی کافر نے، کفر شک کرنے والے بھی کافر نے، انہاں دی حمایت کرنے والے بھی کافر نے، کوئی نبی نہیں آ سکتا مگر پارا ہائے سوف، او پارا ہائے سوف، او جویں دا کل هو اللہ واحد دا احترام قرآن دا کیتا ہی، علی فاطمہ حسن حسین دا احترام انج کر جویں مدینے والے نے کیتا ہے، جویں مدینے والے دا کرنا پیا ہے۔ یہی اعلی حضرت نے کیتا ہے، یہی اعلی حضرت نے بیان کیتا ہے۔ تین ریورو اہل بیت نبوت پہ، اہل بیت نبوت پہ بہت کم اسٹیجاں تے بیان کیتا جاندہ ہے کہ مولا علی نور ہے، فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ نور ہے، مولا حسن نور ہے، مولا حسین نور ہے۔ یہ اعلیٰ حضرت نو مان دے ہو تینجی بیان بھی کریا کرو۔ اعلیٰ حضرت دا کی جے ڈاکٹر اقبال نے 3 شعر لکھے نا، 3 تے کر حد چھڈی سو۔ ہائے ڈاکٹر اقبال نے، علامہ اقبال نے 3 شعر لکھے نے، 3 تے کر حد چھڈی سو۔ عرض کر دے بی بی پاک سلام اللہ علیہ کدی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی شریعت دیاں بیڑیاں میرے پیراں چ نہ ہون، لوگ کعبے دا طواف کر دینے، اے حسن و حسین دی ماں میں تیری قبر دا طواف کر رہا۔ ڈاکٹر اقبال نے پوچھ گیا تیرے دل کردہ کیوں ہے؟ ڈاکٹر اقبال کہندا ہے ہر عورت دے 3 تعارف نے۔ پہلا پوچھیا جاندہ ہے بیٹی کدی ہے، پھر پوچھیا جاندہ ہے بیوی کدی ہے، پھر پوچھیا جاندہ ہے اے ماں کدی ہے۔ ڈاکٹر اقبال کہندا ہے خدا دی خدائی اندر اے جیا تعارف کسے دے ہی نہیں جیڑا سیدہ سلام اللہ علیہ دا ہے۔ یہ تعارف کسے دا نہیں۔ ڈاکٹر اقبال کہندا ہے پہلا تعارف نور، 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 نور چشمے رحمت للعالمین، امام اولین و آخرین، بانوے تاجدار حل عطا مرتضی مشکل کشا شیر خدا۔ ماں کی ندی علامہ اقبال کہندا ہے ماں دریا مرکز پرکار عشق، ماں دریا قافلہ
سالارے عشق بیٹی مصطفیٰ دی بیوی علی المرتضیٰ دی ماں سنو حسین دی بیٹی نبیاں دے سردار دی بیوی ولیاں دے سردار دی ماں جنتی نوجواناں دے سردار دی یہ نے 3 شیر ہے ہمارے کیتے نا علامہ اقبال نے حد کر چھڑیے آؤ ذرا اعلیٰ حضرت دی بارگاہ چ او 3 شیر نے اعلیٰ حضرت میں صرف ایک مصرع پڑھن لگا ایک مصرع ہاں جی اعلیٰ حضرت کی دا کدی آدھی اعلیٰ حضرت کی دا پڑھ لیا کرو اعلیٰ فرماندے نے میرے الویک نور پہلا تعارف نور دوجا تعارف بنت نور زوج نور ام نور نور اے جی حضرت بریلوی رحمت اللہ علیہ آج یہ عقیدہ اہل بیت متعلق اعلیٰ حضرت بریلوی رحمت اللہ علیہ جیڑا 95% مولکی لکاندے نے پہ ایک انہوں پچھیا کیوں نہیں بیان کر دے آندے نے شاہ جی بیان تے کریے پر انہاں نو تقویت مل دیئے میں کہ مولوی تیری سوچ تے بھی لعنت تے تیرے تے بھی لعنت تو وڈا مولوی ہے کہ بریلی دا تاجدار وڈا مولوی ہے اعلیٰ حضرت اعلیٰ حضرت زندہ باد جاری رہے گا انشاءاللہ جنہ کوئی چاہیے دے ہونا اللہ حضرت مندے ہو سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ حضرت نو مننا ہی تے انج مانے جوے ہونا سارا جو جو لکھیا مننا تیرے سامنے جیڑا شانی والے بیعت بیان کرے تو راضی ہو گیا اور بیوقوف مولوی شانی والے بیعت بیان کرنا راضی نہیں ہوندا صدیقی اکبر عمر فاروق عثمان غنی حضرت امیر معاویہ ازواج رسول دا گستاخ راضی ہوندا ہے جنہیں لکھیا الہی بھکے بنی فاطمہ یہ راضی ہے خود سوچ تو بولیا کرو کہ برکھول ایمان کنی خاتمہ رفضی ہے عقیدہ ویکھو اگر دعوت تمرد کنی ور قبول منو جسو دامان آل رسول یہ رفضی ہے خواجہ نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ مادل رفضی نے نظام غلام کمبر تھاماتم علی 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 یہ رفضی ہے علی شاہ مردہ امام کبیرہ مادر نبی شد بشیر النذیرہ یہ رفضی ہے جیڑا آندہ ہے صدات کو بلا کے لاؤ میں ان کے ہاتھوں میں ہاتھ دیے جا رہا ہوں وہ رفضی ہے نور وہ 3 شیر نے ڈاکٹر اقبال رحمت اللہ علیہ دے 3 شیر نے اعلیٰ حضرت ایک مصرع ہے اے جی اعلیٰ حضرت نور بنت نور زوج نور ام نور نور اعلیٰ حضرت عقیدہ سنو فرماندے نے زہرا بھی نور ہے نور دی تھی ہے نور دی بیوی ہے تے نور نور دی مائیں اعلیٰ حضرت فرماندے نے زہرا نور ہے زہرا نور ہے زہرا نور ہے دل کر دیتے ہاتھ چکے بول علی نور ہے علی نور ہے علی نور ہے حسن بھی نور ہے مولا حسین بھی وہ نور ہے
आला हज़रत फरमाते ने ओ बच्चा बच्चा नूर का सब घराना आज आला हज़रत बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह अपने गिरेबाना चा के बोलो असी इंज कदी आखे अली नूर है, ज़हरा नूर है, हसन नूर है, हुसैन नूर है, कदी आख्या सा? आला हज़रत बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह पढ़ो। आला हज़रत दा अकीदा की है? आला तज़ीमुल बरकत मुजद्दिद दीन मिल्लत इमाम मौलाना अशाम रज़ा बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं खूने खैरुल रसूल से है जिनका खुमी है जी आला हज़रत बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह। मेरे आला हज़रत अज़ीमुल बरकत अगर इंज में लगा रहा तो टाइम काफ़ी हो जाएगा। मैनू हुक्म होया सी 11:15 तो 11:15 तो भी ज़्यादा टाइम हो गया है जी माशाल्लाह। वरना एक एक शेर पढ़ो खूने खैर और रसूल से है जिनका खमीर उस बेलो से सीनत पे लाखों सलाम। एक शेर का मैं तर्जमा जरूर करना है जी आला रदा कीदा हाय हाय आबे ततहीर से जिसमें पौधे जमे करो तर्जमा एदा होना करो तर्जमा तुहानू पता लगे आला हज़रत दा अकीदा की है। सुभान अल्लाह। बच्चे की विलादत का सबब ते निजस कतरा है। मौला हसन की विलादत हुई है जोर वेले असर की नमाज बीवी पाक सलामुल्लाह अलैह ने पढ़ी है। अर्ज की या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई फितर की तकाज़े न कई दिन मजबूरी होंगी है ना कुरान पढ़ सकती है ना नमाज पढ़ सकती है। आपने फरमाया तुहानू नहीं पता फातिमा हूर नादवी आला तो तुम पूछने की अकीदा है तुहानू तो पता नहीं किस बेवकूफ ने दस छड़िया उन्होंने तकवीयत मिलती है ये तो आला दा अकीदा है। आला बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं आबे ततहीर से जिसमें पौधे जमे इन्हें कहते ने रियाज कहते ने बाग नू तुम सारे माशाअल्लाह समझदार हो तर्जमा करने की लोड़ ही कोई नहीं। आला हज़रत बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह सैयदा सलामुल्लाह नू बाग कर रहे ने ते पौधे जे औलादे फातिमा हुण सुनो अल्लाह दरदा अकीदा ताजर बली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं आबे ततहीर से जिसमें पौधे जमे उस रियाज़े नजाबत पहला। याद रखो लोगो मत समझिया जे इन्हां तो बगैर साड़ी गल बन जानी है। मैं 1 मिनट च गल मुकाना चाहना मैं छोड़न लगा। याद रखिया जे इल्लल मवद्दत फिल कुर्बा अजर नहीं उम्मत की जरूरत है अजर नहीं उम्मत की जरूरत है। फरमाया मेरी अहले बैत की मिसाल इंजे जिमें कश्ती हजरत नूह अलैहिस्सलाम है बेड़ी मुहताज नहीं हुंदी बेड़ी ते बहन वाला मुहताज हुंदा है।
बेड़ी मुहताज नहीं हुंदी, बेड़ी ते बहन वाला मुहताज हुंदा है। तुसी मुल्तान शी वाले ते खुश नसीब हो, मुरीद हो ते सैयद ते कादमी सैयद, शिगिर्दो ते सदात दे, मुरीद हो ते सदात दे। अपने आप को खुश नसीब समझो। यकीन करो, ये नहीं कि मैं कोल बैठा, सच्ची गल है। मैदान माशर अंदर जिदे सीने च मौला अली, हजरत ज़हरा, हजरत हसन हुसैन दी मुहब्बत ना हुई, ओदी कोई नेकी कबूल नहीं होनी। उन्हें हजूर दी उम्मत च नहीं उठना, हजूर दी उम्मत च उठेगा जेड़ा साहबे रसूल दा भी गुलाम होवेगा, अहले बैत रसूल दा भी गुलाम होवेगा। यही ते आला हज़रत दस्सिया, ये दामन न छड़िया जे। अहले सुन्नत का है बेड़ा पार, असहाबे हजूर नजम है और नो है, नजम है और नो है। इतरत रसूलुल्लाह की। जे किसी सैयद का एहतराम करते हो ना, हाथ चुमते हो, गोडी हथ लाते हो, तो एहसान नहीं करते। असी तुहाडी जरूरत हाँ, तुहाडी तुसी ते अज दी गल है। उत्थे वक्त दा मुजद्दिद पालकी चुकदा पिया। जिन्ना चिराले मुहम्मद की अकीदत ना दरूद पढ़ोगे, तुहाडी नमाज ही कबूल नहीं होनी। जिदे सीने च बुगदे अली है, ये ओदे पक्का मुनाफिक होने की दलील है। उधर हदीस पा के जिवें जिदा वुजू नहीं, ओदी नमाज नहीं। जिदे सीने च अबू बकर उमर उस्मान दी साहबा दी मुहब्बत नहीं, ओदे सीने च भी ईमान नहीं। ईमान बचाना ही ते दिलों बरेली दे ताजदार नू मन, जरूरत के मुताबिक ना मन। अहले सुन्नत का है बेड़ा पार, असहाबे हजूर नजम है और नो है। इत रसूल अल्लाह की नजम है और नो है। इतरत रसूलुल्लाह की। एक करी जिदा दिल कर दे आखो अल्हम्दुलिल्लाह। अहले सुन्नत व जमात किसे दा बेअदब नहीं, किसे दा गुस्ताख नहीं। जिथे जिथे हजूर दी निस्बत है ना, असी सारियां दा एहतराम करने वाले हाँ, सारियां दा एहतराम करने वाले हाँ। आला हज़रत बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह दे मुतल्लक जिन्ना मैंने टाइम दिता गया, बल्कि 10 मिनट ज़्यादा बयान में कर गया। आप दी सेहत का भी तो ख्याल रखना है ना। मैं तो अगे कह रहा था, उन्होंने आ जाना ही बहुत बड़ी मेहरबानी है। अल्लाह ताला ने काफ़ी सेहत फरमाई है, बहुत बीमार ने। तो इस उम्र च आके फिर एडी देर स्टेज पर बहना, मैं समझना ये बहुत बड़ी लजपाली है। अल्लाह इस सदारे नू, हज़रत किबला अरश सईद कादमी साहब को बैठे हैं, लुत्फ आया है, दीन का काम हो रहा है। फिर वो यूनीवर्सिटी का मैं देख रहा, फिर दरसे कुरान दरसे हदीस देख रहा, तालब इल्मां दा जदों इम्तिहान। असी तो यही दुआ करने, या अल्लाह ये मुल्तान वाले पीरां नू और ज़्यादा हिम्मत ते सेहत ते ताकत अता फरमा। ये बहुत बड़े काम ने, बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। अल्लाह ताला इन्हां दी उम्र अंदर, इलम अंदर, दीन दी खिदमत अंदर, हजरत दी सेहत अंदर ला तदाद रहमतां ते बरकतां दे ते करम फरमाए अल्लाह पाक अपनी रहीमी ते करीमी दा सदका। वमा अलैना